जनरल रिटायर रज़ा साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। अभी बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है DGI-SPR की जानिब से, यकीनन आपने भी सुनी होगी। इस नुक्ते पे आपसे बात करना चाहूँगी कि उन्होंने एक बड़ा सवाल उठाया जा रहा है आर्मी एक्ट के तहत जो सिविलियंस के ट्रायल पर। इसके ऊपर उन्होंने ये कहा है कि आर्मी एक्ट पाकिस्तान के आइन और कानून का दहाइयों से हिस्सा है और जो फौजी तनसीबात पर हमले हुए हैं इसी आर्मी एक्ट के तहत ही उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो जो इब्हाम था वो दूर हो गया, इसके बाद क्या कहेंगे आप? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया जी। जी इसमें कोई शक की बात नहीं, और ये जो आर्मी एक्ट है और स्पेशली ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है, ये आज का नहीं है, 1967 का है। और इसके ऊपर अभी बड़ी एक सैर हासिल गुफ्तगू की है एक आर्टिकल के थ्रू, जो हमारे लॉ मिनिस्टर नज़ीर तारड़ साहब, उन्होंने भी उनका एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है 22 जून को। तो उसमें उन्होंने बहुत तफसील के साथ इन सारी चीज़ों का जिक्र किया। ये आज की बात नहीं है जी, ये बहुत पुरानी बात है। और ये बहुत मखसूस हालात होते हैं कि जिसमें जो सिविलियन लोग होते हैं, हमारे भाई होते हैं सारे, कि वो ट्राई किए जा सकते हैं मिलिट्री कोर्ट्स में। और मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर दूसरा इब्हाम ये है कि शायद यहाँ पे फेयर ट्रायल का इशू होता है। ऐसी भी कोई बात नहीं, आपको डिफेंस काउंसिल की इजाज़त होती है। सेकेंडली एक और इब्हाम है जी कि कोई अपील का हक़ नहीं होता। नहीं, ये भी गलत है, अपील का हक़ होता है। मिलिट्री के अपने भी अपीलेट कोर्ट्स होते हैं और आप हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकते हैं। अगर आपको मैं याद कराना चाहता हूँ कि अगर आपको याद हो तो मिलिट्री कोर्ट्स जो इस्टेब्लिश हुए थे अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, उसके ख़िलाफ़ भी लोग अपील में गए थे और पेशावर हाई कोर्ट से एक दफ़ा बहुत सारे लोगों को रिलीफ दिया गया था। तो इसलिए ये इब्हाम जो है आज सारे दूर हो जाने चाहिए कि मखसूस हालात में आर्मी एक्ट के नीचे सिविलियन लोगों का भी ट्रायल हो सकता है जी। जैन साहब, एक और सवाल जो कि बड़ा अहम नुक्ता है, बड़ी क्लैरिटी आई है उन लोगों के लिए ख़ास तौर पे जो ये कहते थे कि बिला तफरीक होनी चाहिए जो भी इसके ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ हैं, किसी ख़ास मतलब बयानिया ये बनाया जा रहा था कुछ लोगों की जानिब से कि किसी ख़ास पॉलिटिकल पार्टी के ख़िलाफ़ ही कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। लेकिन उन्होंने बताया कि उन्होंने अपने जो फ़ौजी अफसरान हैं उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाइयाँ की हैं, उनका जो खुद एहतसाबी का अमल है उसको पहले मुकम्मल किया है। 7 ब्रिगेडियर्स का उन्होंने हवाला दिया कि उन समेत 15 अफसरान के खिलाफ तादीबी कार्रवाई की जा चुकी है। तो उसके बाद आप समझते हैं कि वो सवाल जो उठाया जा रहा था कि बिला तफरीक शायद नहीं की जा रही, विच हंटिंग की जा रही है, उसका जवाब मिला? जी हाँ बिल्कुल जी, इसमें ज़ाहिर है जो आपने कहा वही ऐसे ही है कि यहाँ पे कोई तफरीक नहीं है कि किसी सियासी पार्टी से कोई ताल्लुक़ रखता है, कोई यूनिफॉर्म में है, कोई विदाउट यूनिफॉर्म है, या किसी का मिलिट्री फैमिलीज़ के साथ ताल्लुक़ है। अभी हमारे लिए सबसे ज़्यादा काबिल एहतराम और सबसे बड़ा जो रुतबा होता है वो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ का होता है। तो उन्होंने ख़ुद बता दिया कि एक 4 स्टार जो पुरानी चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं उनकी फैमिली के लोग भी इन ट्रायल्स में शामिल हैं। यूनिफॉर्म्ड पीपल, अब इस वन ऑफ द सीनियर मोस्ट रैंक्स लेफ्टिनेंट जनरल होता है, फिर ब्रिगेडियर्स हैं, उनको भी जो है वो करार वाकई तरीके से एक यूँ कह लें सज़ा दी गई है या डील किया गया है। तो इसलिए ये एक क्रॉस द बोर्ड है, इसमें कोई तफरीक नहीं है किसी पार्टी की, किसी बंदे की, किसी रैंक की, यूनिफॉर्म की या विदाउट यूनिफॉर्म की। जी जनरल साहब, ये भी कहिएगा कि गुज़श्ता दिनों हम ये देख रहे थे कि ये बयानिया बहुत ज़ोर पकड़ रहा था कि कुछ एजेंसीज़ के लोग मुलव्विस रहे हैं इसके दौरान, लेकिन आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई इसमें इस बात को वाज़ेह किया गया और DGI-SPR ने ये कहा कि इससे शर्मनाक बात और कोई नहीं हो सकती है। और ये तमाम चीज़ें जो फैलाई जा रही थी सोशल मीडिया पर, एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, ये सानेहा नौमे के प्रोपेगेंडे का एक हिस्सा था और मास्टरमाइंड्स जो थे इस वाक़े के उन्हीं ने एक प्लान के थ्रू और बाय डिज़ाइन ये तमाम चीज़ें स्कैटर करने की कोशिश की हैं। तो इस पर आप क्या कहते हैं? बहुत शुक्रिया जी। मैं थोड़ा सा आई होप यू डोंट टेक इट एज एन इमोशनल आंसर। मैंने एज अ सोल्जर अपनी ज़िंदगी के 37 ईयर्स दिए हैं पाकिस्तान को, पाकिस्तान अफवाज को। तो ये सारा कुछ जो होता है वो इस जज्बे के तहत होता है, पैसे के लिए नहीं है, रैंक के लिए नहीं है, सिर्फ ये है कि मुल्क के लिए, मुल्क के लोगों के दिफा के लिए आप जान देने को तैयार होते हैं। तो ऐसे हालात में आप लोग किसी हद तक अपनी इज़्ज़त के लिए और बाकी चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। तो इसलिए मेरे ख़्याल में इसको इस पैराए में देखना चाहिए कि जी अफवाज पाकिस्तान जो हैं उनको सबसे बड़ी जो सपोर्ट होती है वो उनके अवाम की होती है, मुल्क की होती है, तभी आदमी जान दे सकता है। और अफवाज पाकिस्तान आज सरहदों पे खड़ी हैं तो तभी हम अंदर बैठ के उनको क्रिटिसाइज़ भी कर सकते हैं, रिडिक्यूल भी कर सकते हैं, मजाक भी उड़ा सकते हैं, भी बना सकते हैं, सारा कुछ कर सकते हैं। लेकिन ये हमें याद रखना चाहिए
کہ افواج پاکستان جو ہیں وہ صرف اس ملک کے لیے ہیں، اور ان کا وقار اس ملک کا وقار ہے، اس ملک کا وقار افواج پاکستان کا وقار ہے. تو یہ ساری چیزیں باہمی ہیں، آپس میں جڑی ہوئی ہیں. جی صحیح. جنید صاحب، سوالات کیے جا رہے تھے DGI-SPR کی جانب سے، اور ایک سوال ایک صحافی کی جانب سے پوچھا گیا کہ ایک مخصوص پارٹی کے چیئرمین کی جانب سے بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ وہ آرمی کے ساتھ ہی مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، جبکہ آرمی کی جانب سے بار بار یہ کہا گیا ہے کہ جو سیاسی جتنی بھی جماعتیں ہیں، سٹیک ہولڈرز ہیں، وہ آپس میں بیٹھ کر قومی اتفاق رائے قائم کریں، وہ آرمی کی طرف نہ دیکھیں. بار بار ہم دیکھتے ہیں کہ آرمی خود کو الگ کرتی ہے سیاست سے، اس بارے میں واضح جو ہے وہ اعلامیہ جاری کرتی ہے، لیکن بار بار یہ مطالبہ آتا ہے کہ انہی سے ہی مذاکرات کرنا چاہتے ہیں ایک مخصوص پارٹی کے چیئرمین. تو آپ کیا سمجھتے ہیں، ایک دفعہ پھر آرمی کی جانب سے جواب آنے کے بعد اب یہ سوالات ختم ہو جانے چاہیے؟ جی میری جو ذاتی رائے ہے جی اس میں یہ ہے کہ ہمیں کوئی بھی انسٹیٹیوشن ہو، پولیٹیکل انسٹیٹیوشن یا کوئی بھی انسٹیٹیوشن ہو، جو ان کا اپنا جو مشاورتی عمل ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ اہم ہوتا ہے. میرے خیال میں ہمارے سیاسی قائدین کو، جو ہمارے لیے بہت قابل عزت، قابل صد احترام ہیں، تمام سیاسی جماعتیں، ان کو مل بیٹھنا چاہیے اور مل بیٹھ کے اپنے ایشوز ریزالو کرنا چاہیے. کیونکہ ہمیشہ یہ گلہ کیا جاتا ہے یا کرٹیسائز کیا جاتا ہے کہ فوج انوالو ہوتی ہے سیاست میں. تو فوج کو نہ پل کیا جائے، نہ ہی کھینچا جائے فوج کو کہ دوبارہ وہ مڑ کے اسی چیز میں شامل ہو جائیں. میرے خیال میں بہتر یہ ہوگا کہ ہمارے جو سیاسی قائدین ہیں اس میں سبھی سے درخواست کروں گا کہ وہ مل بیٹھیں، مل بیٹھ کے اس ملک کے مستقبل کے لیے سیاسی عدم استحکام کو ختم کریں، معاشی استحکام کی طرف چلیں، اور ملک کی بہتری کے لیے، عوام کی بہتری کے لیے مل جل کے کام کریں. اور افواج پاکستان کو اپنی جگہ پہ رہ کے اپنا کام کرنا چاہیے. انہیں کسی بھی صورت میں سیاست میں کسی قسم کی مداخلت یا مینجمنٹ میرے خیال میں نہیں کرنی چاہیے. ہمیشہ کی طرح وہ پھر یہ ہے کہ اچھائی جو ہے کسی اور کو ملے گی، بدنامی افواج پاکستان کو. جنید صاحب، ایک پوائنٹ تھا جو ان کی جانب سے کہا گیا کہ سانحہ 9 میں اس وقت تک انصاف کا منتظر رہے گا جب تک منصوبہ سازوں کو کیفر کردار تک نہیں پہنچایا جاتا. آپ کیا سمجھتے ہیں، کس جانب ان کا اشارہ ہے، یا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جو اعداد و شمار انہوں نے بتائے ہیں بات ان سے آگے جا سکتی ہے؟ جی میری درخواست یہ ہوگی اس سلسلے میں کہ چونکہ مجھے پورا علم نہیں ہے، لیکن جو بھی فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہوں یا سویلین کورٹس میں ٹرائل ہوں، سارے کے سارے وہ ثبوتوں کی بنیاد پہ ہوتے ہیں. اگر اس طرح کے ثبوت فراہم ہو جاتے ہیں، مل جاتے ہیں، ناقابل تردید شواہد مل جاتے ہیں کہ جس میں کسی نے یہ منصوبہ بندی کی ہے، تو ظاہر ہے جو منصوبہ ساز ہیں ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچانا پڑے گا. کیونکہ منصوبہ ساز ہی ہوتے ہیں جو لوگ باقی لوگوں کو اس میں انوالو کرتے ہیں. تو اگر اس کے لیے ثبوت ہیں تو میرے خیال میں اس میں کوئی حرج نہیں ہوگا کہ ان کو بھی ٹرائلز میں اور تادیبی عمل میں شامل کیا جائے. جنرل صاحب یہ بھی کہیے گا کہ ہیومن رائٹس وائلیشن کے متعلق بھی DGI-SPR سے سوال کیا گیا، تو انہوں نے یہ کہا کہ جن ممالک میں جا کے یہ واویلا کیا جا رہا ہے، کیونکہ بہت سارے احتجاج ہوتے رہے ہیں بیرون ممالک، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہاں پر قانون اور اس طرح کے کوئی بھی اگر واقعہ پیش آتا ہے تو زیادہ سخت قوانین نہیں ہیں کہ اس طرح کا کوئی واقعہ اگر پیش آ جاتا ہے تو ملزمان تو زیادہ ریڈار پر آ جاتے ہیں؟ تو کیسے کمپیریزن کیسے کرتے ہیں آپ پاکستانی قوانین کا اور جن ممالک میں جا کے یہ واویلا کیا جا رہا ہے، اور اگر مدد کے لیے بھی دروازہ کھٹکھٹایا جا رہا ہے تو آپ کیسے کمپیئر کریں گے؟ جی میں یہ عرض کروں گا جی کہ سب سے پہلے تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے جو سب سے بڑا ایک ادارہ ہے. ہمارا جو ملٹری ٹرائل کا سسٹمز ہے اس کو انہوں نے بھی انڈورس کیا ہوا ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو جو ٹرائل یہاں پہ ہو رہا تھا کلبھوشن یادیو کا، اس کے سلسلے میں یہ بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ فیئر ٹرائل کے جتنی ریکوائرمنٹس تھیں اس کو میٹ کیا ہے. جی اس کے علاوہ دوسرا جو آپ دوسرے ممالک کی بات کر رہے ہیں، ابھی آپ اپنے پڑوس میں دیکھ لیں، انڈیا ہے، یو کے میں اگر آپ کو یاد ہو تو 2011 تھا شاید، if I'm not wrong، وہاں پہ اس طرح کا بلوا ہوا تھا، بلوائی آئے تھے، انہوں نے بہت ساری عمارتوں کو اٹیک کیا، جلایا، سارا کچھ کیا. تو اس کے بعد یہ ہوا تھا کہ ان سب کا ودن ویکس جو ہے ویڈیو فوٹیجز نکال کے ٹرائل ہو گیا تھا. امریکہ میں کیپٹل ہل پہ اٹیک ہوا، وہ آپ نے دیکھا کہ اس کے اوپر بھی بہت سویر طریقے سے کریک ڈاؤن کیا گیا اور مقدمات چلائے جا رہے ہیں. تو اس لیے میرا خیال میں یہ کہنا کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، انسانی حقوق کی خلاف ورزی تب ہوگی میم
کہ جب اگر کسی کو فیئر ٹرائل کا موقع نہ ملے. ایک ٹرائل ہو رہا ہے جس میں آپ وکیل لا سکتے ہیں, فیصلہ ہوگا, اس پہ آپ اپیل کر سکتے ہیں ہائی کورٹ میں, ہائی کورٹ سے آگے سپریم کورٹ میں جا سکتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ حقوق کی خلاف ورزی تو نہیں ہو رہی, بلکہ یہ لا کی امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے فار دا گڈ آف دا کنٹری. میں یہاں پہ ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ملک میں الحمدللہ اظہار رائے باقی چیزیں بہت ساری دنیا سے زیادہ کھلی ہیں. آپ اپنے ٹی وی چینلز کو باقی چیزوں کو بھی دیکھ لیں اور کمپیئر کر لیں پڑوسی ممالک سے, یورپ سے اور امریکہ سے.